गुलबर्गा शहर के नूरानी मोहल्ला में मौजूद नूरानी मस्जिद में एक रूहानी मंजर देखा गया है। नूरानी मस्जिद में मदरसा नूरुल हुदा में बच्चों के स्कूल छुट्टियों के मौके पर 40 दिन का इस्लामी समर कैंप मुनक्किद किया गया था, जिसमें तकरीबन 120 बच्चों ने हिस्सा लेकर कुरानी तालीम हासिल की और अपना तालीमी मुजाहरा पेश किया है। सभी बच्चों को मस्जिद कमेटी की जानिब से गिफ्ट दिए गए और जुमला टीचर्स को हदिये पेश किए गए हैं। इस जलसे में खास मेहमान मौलाना सैयद शाह मोइजुद्दीन सरमद चिश्ती उल कादरी साहब के अलावा मौलाना सैयद कासिम बुखारी साहब और मौलाना काशिफ रजा शाद मिसबाही साहब ने इस प्रोग्राम में शिरकत कर अपने बयानात से बच्चों और बड़ों को नसीहत फरमाई है। और हिंदू मुस्लिम एकता कमेटी से मोहम्मद जिलानी और मोहम्मद फैज़ान ने नूरानी मस्जिद के इमाम और खतीब मौलाना मजहरुल कादरी साहब के जरिए तजवीद के साथ नाज़िरा कुरान करीम मुकम्मल किया है। इन दोनों को भी नूरानी मस्जिद कमेटी की जानिब से गुलपोशी और शालपोशी करते हुए सर्टिफिकेट दी गई है। और इसके अलावा गुलबर्गा शहर के नौजवान और उलमा इकराम की कसीर तादाद यहाँ मौजूद थे और मस्जिद कमेटी से गुलाम मोहिउद्दीन साहब, शेख इमरान अब्दुल माजिद अशरफी, मोहम्मद अलाउद्दीन कुरैशी, मोहम्मद इमरान खान, मोहम्मद अकरम अब्दुल गनी, मुजीबुद्दीन मोहसन और मस्जिद कमेटी के दीगर सभी मेंबर्स मौजूद थे। इस प्रोग्राम के आखिर में मौलाना मोहम्मद मजहरुल कादरी साहब ने सभी मेहमान उलमा इकराम, मस्जिद कमेटी के जिम्मेदार और बच्चों के पेरेंट्स का शिरकत के लिए शुक्रिया अदा किया है। मज़ीद तफसीलात के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मौलाना मजहरुल कादरी साहब जो इस मजलिस के रूह रवां हैं और अहलिया ने मोहल्ला नूरानी मोहल्ला के अफराद के लिए ये बाइसे मसरत है कि ऐसे इमाम आप लोगों को मिले हैं। अल्लाह तआला इनकी काविशों को कबूल फरमाए और अरकान मस्जिद को उनकी हौसला अफजाई करने की तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक बस सवाल व जवाब। नबी किसे कहते हैं? नबी अल्लाह ताला के नेक बंदे होते हैं। इन पर अल्लाह ताला की तरफ से वही नाजिल होती है और अल्लाह ताला के अहकाम अल्लाह के बंदों तक पहुंचाते हैं। हमारे नबी का नाम क्या है? हमारे नबी का नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारे नबी का नाम मुबारक सुनने पर क्या पढ़ना चाहिए? हमारे नबी का नाम मुबारक सुनने पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना चाहिए। लेकिन खुश नसीब है ये बच्चे जो गरमाई तातीलात के मौके पे यहाँ नूरानी मस्जिद में अपने आप को किसी और रास्ते पर नहीं डाला, बल्कि इन्होंने अपने आप को जन्नत के रास्ते पर डाला। इन्होंने कामयाबी, कामरानी और नजात के रास्ते पे इस रास्ते का इन्होंने इंतखाब किया। यकीनन ये काबिल मुबारकबाद काम है। आज हमारे मुआशरे में, सोसाइटी और समाज में जो दीन बेजारी के मामलात और जो बिगाड़ पैदा हो रहा, उसके पेश नज़र दीनी तालीम के ऐसे मराकीज़ का होना बेहद ज़रूरी है, जहाँ पर बच्चों को इल्म दीन के साथ साथ अखलाकियात, इस्लामियात और फिर उन्हें नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के हवाले से उनकी शख्सियत को संवारने का काम हो रहा है। एक हमारी ये मुकम्मल जिम्मेदारी होनी चाहिए कि बच्चे हमारे स्कूल से 10वीं करें और मस्जिदों से और मकातिब से दीनियात की जो बुनियादी चीजें हैं उसे मुकम्मल तौर से हासिल करके जाएं। और सिर्फ हमें समर कैंप लगाने से काम नहीं चलेगा, बल्कि हमें अपने मकातिब को पूरे साल चलाना होगा। चाहे आप बाद नमाज फजर चलाएं, बाद नमाज असर चलाएं या बाद नमाज मगरिब चलाएं, पूरे साल हमें और आपको मिल करके मेहनत करनी होगी। और ये भी नहीं इमाम साहब पढ़ा ले, मुअज्जिन साहब आप पढ़ा ले,
نہیں، یہ ایک مکتب ہے، یہاں پہ تعلیم و تربیت ہونی ہے. اس کے پیچھے کتنی محنت ہے، اس کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اس کے لیے اراکین کو حساس ہونا ہوگا اور اراکین کو کسی اچھے عالم دین کو اپنا سرپرست بنانا ہوگا. اس کے انتظامی امور کیا ہے اس کو مکمل طور سے اپنی ترجیحات میں شامل کرنا ہوگا. ایک نوجوان کو تو آپ پہچانتے ہیں، محمد جیلانی صاحب پانچا ٹھیک ہے، درگاہ کے پاس پانچا ہے. انہوں نے اس عمر میں الحمدللہ ناظرہ قرآن کریم انہوں نے مکمل کیا. سبحان اللہ. اور اسی کے ساتھ تجوید کے ساتھ اسی کے ساتھ ایک اور ایک ہے محمد فیضان، جو کہ مجید صاحب انہیں اچھی طرح جانتے ہیں. محمد فیضان انہوں نے بھی اس عمر میں قرآن کریم کو مکمل کیا. تو پتہ کیا چلا، قرآن کریم سیکھنے کے لیے سکھانے کے لیے کوئی عمر کی ضرورت نہیں ہوتی. کوئی بھی عمر میں آدمی جو ہے قرآن کریم سیکھ سکتا ہے، سکھا سکتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج نورانی محلے میں نورانی مسجد میں سالانہ جو سمر کلاسز یہاں پہ منعقد ہوتے ہیں، اسی کا اختتامی اجلاس آج منعقد ہوا، اور جس میں مہمان علماء کرام اور مسجد کے ذمہ داران اور محلے کے مصلیان اور دیگر حضرات بھی تشریف لائے تھے، اور ہم کو بھی مدعو کیا گیا تھا، جس میں الحمدللہ تعلیمی مظاہرہ طلباء و طالبات نے اچھے انداز میں پیش کیا، اور کثیر تعداد تھی طلباء و طالبات کی، جس میں یہ محنت اساتذہ اکرام اور اس کے صدر مدرس حضرت العلامہ مولانا مظہر القادری صاحب، امام و خطیب مسجد نورانی محلہ نے یہ اپنی کاوشوں اور محنتوں کے ساتھ طلباء و طالبات کو جمایا، اور 40 دن سمر کلاسز میں اساتذہ کو لے کر انہوں نے دینی تعلیم ان کو سکھایا، اور بہت ہی اچھا لگا کہ طلباء و طالبات نے تعلیمی مظاہرہ پیش کیا اور کثیر تعداد میں دیکھنے میں آئی. میں سب سے پہلے مسجد کے ذمہ داران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، ان کی بھی محنتیں کاوشیں اس اجلاس میں ہیں، اور ساتھ اساتذہ اکرام اور صدر مدرس مولانا مظہر القادری صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو دین اور رات ترقی عطا فرمائے، خوب برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 15 اپریل سے 25 مئی تک مدرسہ نور الہدا نورانی مسجد نورانی محلہ میں 40 دن کے لیے سمر کیمپ رکھا گیا تھا، جس کا آج اختتام ہوا. آج اس اختتام کے موقع پر علامہ کاشف رضا شاد مصباحی صاحب اور مولانا سید قاسم بخاری صاحب، اور اس کی نگرانی کے لیے شہزادہ صوفی سرمد علامہ معیز سرمد صاحب مدد اللہ نورانی، یہ تینوں حضرات یہاں پر تشریف لائے، اور میں ان تینوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اسی کے ساتھ کئی علماء کرام دوست احباب یہاں پر تشریف لائے، میں تمام مہمان علماء کرام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خصوصاً میں صدر و انتظامی کمیٹی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہی کی محنتوں سے، انہی کی سپورٹ سے ہم نے یہ 40 دن کا سمر کیمپ چلایا، جس میں تقریباً 120 بچوں نے حصہ لیا، اور ان 120 بچوں کو صدر و انتظامی کمیٹی کی جانب سے تحفے گفٹ دیے گئے. اور اس میں خصوصاً گلبرگہ شہر کے سوشل ورکر ہندو مسلم ایکتا کمیٹی کے جناب محمد جیلانی صاحب، انہوں نے قرآن کریم فرقان حمید کو ناظرہ تجوید کے ساتھ مکمل کیا، اور انہی کے ساتھ محمد فیضان حسین، انہوں نے بھی قرآن کریم کا ناظرہ قرآن کریم مکمل کیا. ان دونوں کو بھی صدر و انتظامی کمیٹی کی جانب سے شال پوشی گل پوشی کرتے ہوئے انہیں بھی مبارکباد پیش کی گئی ہے. تو لہذا میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام اہلیان محلہ اور گلبرگہ شہر سے جہاں بھی جو بچے ہمارے نورانی مسجد میں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ضرور تشریف لائے. یہ تو 40 دن کا سمر کیمپ ختم ہو گیا ہے، اب پھر 1 جون سے روزانہ صبح 7 بجے یہاں پر بچوں کو دینی تعلیم دی جائیں گی. میں اس موقع پر تمام مہمان علماء کرام، بچوں کا، ان کے پیرنٹس کا، تمام والدین کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. الحمدللہ آج نورانی محلہ نورانی مسجد میں ایک اختتامی پروگرام سمر کیمپ کے سلسلے میں رکھا گیا تھا. میں نے دیکھا الحمدللہ نورانی مسجد میں یقیناً ایک نورانی سما جو ہے آج نظر آ رہا تھا. بچے الحمدللہ بہت ہی اچھے تیاری کے ساتھ آئے تھے، اور پورے کیمپ میں انہوں نے جو بھی پڑھائی کی، جو بھی تعلیم حاصل کی، اس کا انہوں نے مظاہرہ پیش کیا. اور الحمدللہ اس سے محسوس ہو رہا ہے کہ مظہر القادری صاحب اور ان کے ساتھی جو اساتذہ یہاں پڑھائے ہیں، بڑی محنت اور دل لگی کے ساتھ اور دل پہ لے کے انہوں نے اس کیمپ کو کیا ہے. اب میں اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ ان تمام کی محنتوں کو قبول فرمائے، اور اس تمام کیمپ کو جتنے بچے پڑھے ہیں ان کو تمام کو بہتر جو ہے مستقبل نصیب فرمائے، اور اس کے ساتھ ہی اس کام کو لے کر چلنے کے اللہ پاک انہیں توفیق رفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نورانی محلہ نورانی مسجد میں آج یہاں پر سمر کلاسز کا اہتمام کیا گیا تھا. اس خوشی کے موقع پر
हमारे उलमाए दीन और तमाम मेरे हजरत ने भी शिरकत फरमाए, और इस कमेटी के जो जिम्मेदार हैं मैं उनका भी दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से रोज़ाना सुबह 7 बजे से 8 बजे तक दीनी तालीम दी जाती है। इस खुशी के मौके पर तकरीबन बच्चे ने नूरानी क़यादत शुरू कर और तकरीबन बच्चे ने कुरान शरीफ मुकम्मल करें, और इस खुशी के मौके पर हमारे फैज़ान साहब ने भी इस उम्र में अल्लाह के फजल से कुरान शरीफ मुकम्मल करें। इस खुशी के मौके पर मैं भी इस उम्र में हमारे उस्ताद मौलाना मज़हर क़ादिर साहब के हाथों पे मैंने भी नूरानी क़यादत शुरू कर कुरान शरीफ मुकम्मल करा। मैं मौलाना मज़हर साहब का और हमारे उस्ताद का मैं दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। कुरान शरीफ पढ़ना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए कुरान शरीफ नादिल करा है कि हमारी ज़िम्मेदारी है कुरान शरीफ पढ़ना। और अब मैं बड़ी खुशी के साथ ये बात कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से मैंने तजवीद के साथ कुरान शरीफ शुरू किया और तजवीद के साथ कुरान शरीफ मुकम्मल किया। मैं तजवीद के चंद अल्फाज पेश करना चाहता हूँ। ज़बर देर पेश को हरकत कहते हैं, ज़बर देर पेश को जल्दी पढ़े, थोड़ा भी ना खींच, अलीफ हमेशा जो खाली होता है। ज़ेर को मारू पढ़ा जाए, मजलूम से जेर की आवाज़ नीचे की जाती है। पेश को मारू पढ़ा जाए, मजलूम से बजाय पेश को आवाज़ आगे की जाती है और रौन बोल लेते हैं। और हुर्फ़े खलखला 5 हैं, काफ ता बा जिम दाल, जिनका मजरूमा खुद वो जद्दी नहीं के पढ़ते हैं, जिनके मखरजात टक्कर खा अलग हो जाते हैं और कोई हुर्फ़े खलखला ना होगा। इस मेरे को इल्म हासिल करने की कोशिश हमारे मदर उस्ताद की जानिब से मैंने भी उनको बोला, तो उन्होंने भी अपना कीमती वक्त देकर मेरे को आज अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद हासिल करने की सादत नसीब फरमाई। और इस समर क्लासेस की खुशी के मौके पर मैं जब से यहाँ पर बैठा हूँ, तकरीबन बच्चे 150-200 बच्चे थे, उसमें कम से कम 20-25 बच्चे ने अल्हम्दुलिल्लाह वज़ू का तरीक़ा, नमाज का तरीक़ा, दुआएं और माँ बाप का अदब, बड़ों का अदब, उस्ताद का अदब बहुत अच्छे अंदाज में बहुत पेश करे। अल्हम्दुलिल्लाह ये सबसे अच्छी खुशी की बात है कि माँ बाप जो तवज्जो से बच्चों को दीनी तालीम के लिए भेजते हैं। मैं माँ बाप का और उनके उस्ताद का और मस्जिद कमेटी का मैं दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, जो ये चीज़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और दीन के साथ हमको रहना, और दीन ही हमारी दुनिया और आखिरत की कामयाबी है।